बरसों से तमाम अरब मीडिया की टॉप स्टोरी बने 26 साला मोहम्मद बिन मुरसल का दिल गुदाज वाकया सुनिए। इस वाकया का आखिरी पहलू हम सब के लिए एक बड़ी रोशन मिसाल है। वाकया कुछ यूं है कि नौजवान मोहम्मद बिन मुरसल यमन बॉर्डर के साथ मुत्तसिल सऊदी अरब के तारीखी शहर नजरान का रहने वाला था। मामूली सी तलखी के बायस उसके हाथ से उसके कजन का कत्ल हो गया। उसे जेल हो गई। जेल में एक अरसा गुजारने के बाद अदालत ने कसास में उसकी गर्दन उड़ाने का हुक्म सुना दिया। अलबत्ता शरई तौर पर मकतूल के वर्सा दियत लेने या फी सबीलिल्लाह माफ करने का इख्तियार भी महफूज रखते थे। मोहम्मद मुरसल के कबीले आल रिज़्क़ के बच्चों, बुजुर्गों और नौजवानों ने यह फैसला किया कि मकतूल के कबीला आल सनीज के सामने माफी की दरखास्त रखी जाए। वो चाहे तो दियत लें, वो चाहे तो माफ कर दें। ये दरखास्त रखने का अंदाज इतना मुनफरद था, इतनी आजी और फरियाद अपने अंदर समाये हुए था कि पूरे अरब मीडिया का ये टॉप स्टोरी बन गया। मोहम्मद बिन मुरसल के कबीले के छोटे बड़े और बुजुर्ग सब मकतूल के दरवाजे पर पहुंच गए। मकतूल के वर्सा को बुलाया गया। उनके सामने कबीले के सरदारों, शेखों, जवानों और बच्चों ने अपनी अकालें, चादरें, लंबे जुब्बे वगैरह उतार कर मकतूल के वर्सा के कदमों में रख दिए। इज्जत और फख्र समझी जाने वाली अशिया उतार कर मकतूल की चौखट पर रख दी। अपनी चादरों से घुटनों को बांध कर जमीन पर लेट गए। अपने सरों पर मिट्टी डाली। शायरों ने माफी पर कसीदे पढ़े। कातल के नन्हे बच्चे ने कुछ यूं माफी की सदा की कि जिगर कट जाए। मुंह मांगी दियत की पेशकश की गई। ये देखकर लोगों के दिल इतने पसीज गए कि पूरा सऊदी अरब बोल पड़ा कि नौजवान को माफ किया जाना चाहिए, क्योंकि शरीयत ने दियत के साथ साथ माफी का ऑप्शन भी तो रखा है। लेकिन मकतूल के वर्सा ने ना तो माफ किया और ना ही दियत लेने पर राजी हुए। चुनाचे आज से 3 दिन पहले 20 सितंबर को नौजवान मोहम्मद बिन मुरसल की गर्दन कसास में उड़ा दी गई। दोस्तों, ये पहला कातिल था जिसके लिए पूरे मुल्क में मग़फ़िरत की दुआएं हो रही हैं। लोग हमदर्दी का इजहार कर रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ कानून अपनी जगह कितना मजबूत है, इसकी भी ताकत भरपूर देखने को मिली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप खैर आफियत से होंगे। ये शख्स, इनका नाम मोहम्मद बिन मुरसल है, जिनकी उम्र 26 साल है। ये यमन बॉर्डर से मुत्तसिल एक बहुत ही मशहूर व मारूफ कबीला है, कबीला नजरान। वहाँ के ये रहने वाले हैं और इन्होंने अपने भाई, चचाजाद भाई की कत्ल किया और उस कत्ल के जुर्म में ये कुछ अरसा जेल में ये अपनी ज़िंदगी गुजारे और वहाँ पे शायद ये 5 साल तक उस जेल में रहे। वहाँ फिर इनको जज ने फैसला किया कि इनको भी कत्ल किया जाए, इनकी गर्दन उड़ाई जाए, क़िसास इनसे लिया जाए। खैर, क़िसास की जब बात आई तो हालांकि ये जो कबीला आप जो वीडियो देखे थे उसमें आप देखे होंगे कि बहुत से लोग, चाहे वो नौजवान हो, बच्चे हों, बूढ़े हों, तमाम लोग इकट्ठा हो गए और मकतूल के वारिसीन के दरवाज़े पर पहुंचकर और माफ़ी मांगने लगे। सोने चांदी और रुपया दौलत लेकर के उनके सामने पहुंच गए कि इनको माफ़ कर दिया जाए या आप दियत ले लें, जो कि शरीयत में इसके हुक्म है कि आप या तो दियत ले लें या फिर माफ़ कर दें। तो ये जो कबीला जो है, वो ये जो आप देख रहे हैं वीडियो में, ये तमाम के तमाम लोग इन्हीं के ख़ानदान के लोग हैं। ऐसा नहीं कि दूसरे ख़ानदान के लोग हैं, बल्कि इन्हीं के ख़ानदान के लोग हैं। आप देखिए इनके माफ़ी मांगने का अंदाज़ कितना निराला था और देखिए कि अपनी पगड़ी मतलब उतार के रख दे रहे हैं। अपनी इज़्ज़त को, जिसको बहुत ही बाइसे इज़्ज़त समझा जाता है, उसको उतार कर इनके कदमों में रख दिए, मकतूल के वारिसीन के कदमों में। और जुब्बा भी जो पहने हुए थे उस जुब्बा को भी उतार दिए और घुटनों के बल जो है से गिर कर उनसे गिड़गिड़ा कर माफ़ी मांग रहे हैं। शायरों ने, कसीदे पढ़ने वालों ने कसीदे में भी माफ़ी मांगे, लेकिन उनकी माफ़ी कबूल हुई और न ही उनसे दियत दी गई, बल्कि वारिसीन का यही कहना था कि क़िसास लिया जाएगा, क़िसास के अलावा कुछ भी हम नहीं चाहेंगे। चुनांचे इनकी माफ़ी कबूल नहीं हुई और इनकी भी गर्दन उड़ा दी गई, इनसे क़िसास ले लिया गया। जहाँ तक कि मैंने मालूमात हासिल की है वो ये है कि किसी भी अरब मीडिया वालों ने, किसी अरब न्यूज़ चैनल वालों ने ये इनके कत्ल के जो है वो वजह नहीं बताई कि वो कत्ल इरादतन था या गैर इरादी था। कोई भी वजह नहीं बताई गई है, जहाँ तक कि मैंने मालूमात हासिल की है। आप क्या सोचते हैं? आप ज़रूर हमको बताएं कि
کیا یہ ارادتاً تھا یا غیر ارادتاً تھا. یہ تو ہو گئی ان کی بات. اب میں چلتا ہوں اس آیت کی طرف جس کے بارے میں میں نے آپ سے کہا تھا کہ بہت ہی سوشل میڈیا کے اوپر یہ بات کہی جا رہی ہے کہ یہ جو قتل ہوا ان کو قتل نہیں کرنا چاہیے تھا. بہت ہی سخت ہے اسلامی قانون، اور لوگ اس کے اوپر دوسرے ممالک سے بھی لوگ اس کے اوپر ری ایکشن دے رہے ہیں کہ ان کو معاف کر دینا چاہیے، ان سے قصاص نہیں لینا چاہیے تھا. اگر وہاں کی حکومت چاہتی تو وہ یہ کہہ سکتے تھے ان کی ویڈیو دیکھ کر کے، ان کا جو انداز جو نرالا تھا معافی مانگنے کا، وہ یہ کہہ سکتے تھے کہ چلو ان کو معاف کر دو. اگر حکومت چاہتی تو وہ معاف کروا سکتے تھے، لیکن حکومت کے اختیار میں نہیں تھا، کیونکہ وہ مقتول کے وارثین کا اختیار میں ہے کہ وہ چاہے تو معاف کرے یا دیت لے لے، ان کی مرضی ہے. لیکن حکومت نے کچھ نہیں کہا، کیونکہ اسلامی قانون ہے. اسلامی قانون کے مطابق جو ہوگا وہ کیا جائے گا اگر مقتول کے وارثین معاف نہ کرے یا دیت نہ لے تو. چنانچہ قرآن کریم میں ہے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتل الحر بالحر والعبد بالعبد والانثى بالانثى فمن عفی له من اخیہ شیء فاتباع بالمعروف واداء الیہ باحسان. کہ تم پر جو ہے قصاص نافذ کر دیا گیا ہے، آزاد کے بدلے آزاد، اور غلام کے بدلے غلام، اور عورت کے بدلے عورت. فمن عفی له من اخیہ شیء فاتباع بالمعروف. جس کسی کو اس کے بھائی کی طرف سے کچھ معافی دے دی جائے اسے بھلائی کی اتباع کرنی چاہیے اور آسانی کے ساتھ دیت ادا کرنی چاہیے. تمہارے رب کی طرف سے یہ تخفیف اور رحمت ہے. یہ ہے قرآن میں. آپ معاف بھی کر سکتے ہیں، دیت لے بھی سکتے ہیں، اور چاہے تو بدلہ لے بھی سکتے ہیں. یہ دوسری جگہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرمایا وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. یا عقل مندوں سے یہ خطاب کر کے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ عقل مند ہی سمجھ سکتے ہیں، جان سکتے ہیں. بے وقوفوں سے خطاب اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں کر رہے ہیں. کہہ رہے ہیں کہ قصاص میں زندگی ہے. قصاص میں زندگی کس طرح ہے؟ وہ اس طرح کہ اگر حکومت یہ نافذ کر دے کہ جو کسی کو قتل کرے گا اس کے بدلے میں اس کو بھی قتل کیا جائے گا، اس سے قصاص لیا جائے گا. یہ حکومت نافذ کر دے، طے کر دے کہ جو کسی کو قتل کرے گا اس سے قصاص لیا جائے گا، بدلے میں اس کی بھی گردن اڑائی جائے گی. یاد رہے. اب جب یہ نافذ کر دیا جائے گا تو ہر انسان ایک بار سوچے گا، کو کسی کو قتل نہیں کرے گا، نہ جان بوجھ کر نہ غلطی سے، کسی بھی طریقے سے نہ لڑائی ہوگی، اور لڑائی نہیں ہوگی تو اس میں کسی طرح کا کسی کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ بھی نہیں ہوگا. اور اگر بائی چانس کسی کو کوئی قتل کر دے تو حکومت اس کے بدلے میں اس سے قصاص لے، اس کی بھی گردن اڑائے. جب حکومت یہ کام کر لے گی تو دوسرے لوگ اس سے سبق حاصل کریں گے اور پھر امن و امان قائم ہوگا. پھر دوسرے لوگ یہ سبق حاصل کریں گے کہ وہ ایک بار کسی کو قتل کرنے سے پہلے سوچیں گے کہ اگر میں بھی قتل کروں گا تو مجھے بھی اس کی طرح گردن اڑائی جائے گی. اور جب سارے لوگ یہ سوچ لیں گے، یہ سمجھ لیں گے کہ اگر میں بھی قتل کروں گا تو اس کی طرح میری بھی گردن اڑائی جائے گی، تو سب کی جان بچ جائے گی. نہ کوئی کسی کو قتل کرے گا، نہ کسی سے قصاص لیا جائے گا. اسی کو قرآن نے کہا کہ سب لوگ زندہ رہیں گے. اسی کو قرآن نے کہا وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ کہ قصاص میں زندگی ہے. جب کسی سے قصاص لیا جائے گا تو تمام لوگ محفوظ ہو جائیں گے، کوئی بھی کسی کو قتل نہیں کرے گا. ایک بار اس کے دل کے اندر دہشت اور خوف طاری ہوگی کہ میں قتل کروں گا تو مجھ سے بھی قصاص لیا جائے گا. اس لیے قرآن نے کہا وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ. اور یہ بات یاد رکھیں، یہ عقل مندوں سے کہی جا رہی، بے وقوفوں کو یہ بات سمجھ میں آنے والی بالکل بھی نہیں ہے. تو یہ اہم بات تھی جو مجھے بتانی تھی، اور تمام لوگ اس پر دوسرے ملک سے یہ کہہ رہے ہیں، دوسرے ممالک کے لوگ، کہ اس طرح سے بالکل بھی نہیں ہونے چاہیے، یہ غلط ہوا. تو قرآن کیا کہتا ہے؟ قرآن تو امن و امان قائم کرنے کو کہتا ہے. یہ ہے قرآن کی تعلیم. تو یہ تھی، مجھے آپ سے بات کرنی تھی، گفتگو کرنی تھی. دوسروں تک اگر آپ کو یہ بات سمجھ میں آ گئی ہو تو دوسروں تک ضرور اس ویڈیو کو شیئر کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر لیں. باقی ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.